अज़ादारों, इतनी आसानी से तो ये दुरूद करबला मौला तक नहीं पहुँचेंगी ना। अब आवाज़ बुलंद दुरूद पढ़ो तो फिर मैं औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना ज़िक्रुहु शरफ़ुन लिज़्ज़ाकिरीन व ताअतुहु नजाअतुन लिलमुतीईन व हम्दुहु इज़्ज़ुन लिलहामिदीन व शुक्रुहु फ़ौज़ुन लिश्शाकिरीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन खातिमिन नबिय्यीन अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन रहमतन लिल आलमीन सय्यदिनल मुमज्जद बशीरनल मुसद्दद नज़ीरनल मुअय्यद वल मुस्तफ़ल अमजद महमूदिल अहमद अबिल क़ासिम मोहम्मद। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। जो बाहर दूर खड़े हैं सफ़े अज़ा पर आ जाए। फातिमा ज़हरा आई हुई है, सुल्तान करबला बादशाह करबला हुसैन की माँ आई हुई है इस सफ़े अज़ा पर। इससे बढ़कर इज़्ज़त क्या मिलेगी हमें। बल्कि मैं कह चुका हूँ कि जिन जिन कब्रों पे आप फातिहा पढ़ने जा रहे हैं ना, वो बीवी पहले पढ़कर आई है उन कब्रों के ऊपर, इसलिए कि ये मेरे बच्चे के मातमदार हैं। आप पढ़े, कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन पढ़कर फ़ौरन आ जाए यहाँ पर। वो दूर खड़े हुए हैं, वो भी अच्छा नहीं मालूम होता, इतनी लंबी जगह है। कोई मजबूरी है कब्र पे बैठ जाओ, कोई मजबूरी है आप उसके ऊपर बैठ जाओ जो लगे हुए बेंच, लेकिन कोई मजबूरी नहीं है ना, तो फिर वो शहजादी को याद करो कि जिसके बाजुओं में रस्सी बंधी हुई थी और वो किस तरीके से पहुंची। उनको याद क्या करो दोस्तों, हमारी जिंदगी ये है। बहरहाल जज़ाकल्लाह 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 जज़ाकल्लाह। हर पढ़ने वाला जज़ाकल्लाह, हर पढ़ने वाला अपने साथ कुछ न कुछ लोगों को लाता है जो दूर से। मुझे दाद की ज़रूरत नहीं है, मुझे तो सिर्फ आपकी दुआ की ज़रूरत है। आप दुआ दें मुझे। एक तवील उम्र गुजार चुका हूँ, 80 बरस से ऊपर का आदमी तो पलंग से उतर नहीं सकता है। मैं 6.5 घंटे की सफ़र तय करने के बाद पहुँचा हूँ परसों, और कल सुबह फिर मेरी सफ़र है। ये कौन है? मैं नहीं हूँ ये मेरा भरोसा सब इस पर है, आपका भी इसी पर है। मैं देखता हूँ आपके चेहरों को, आपको दुआएं दे देता हूँ कि खुदा आप लोगों को सलामत रखे। मरहूम इनके नाम आते तो कहता हूँ भाई नहीं रहूँ तो एक नाम मेरे भी डाल देना। ये कहना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है कि तकरीबन 1 सदी में 2-4 साल बाकी है इस मजलिस की, खाली यहाँ की, हाँ अलम कमेटी की। 94 में, क्योंकि रजब के अंदर अलम चढ़ता है तब मजलिस पढ़ता हूँ, और एक ये मुहर्रम की। कल सुबह फिर सफ़र, फिर वापसी, फिर मस्जिद की मजलिस अशरा शुरू। अब ये सारी चीज़ें जो है ना, वो ये ऐसी है कि खुदा चला रहा है, आले मोहम्मद चला रहे हैं। अल्लाह आप लोगों को सलामत रखे। इलाही आमीन तो बोलो। आप लोग हैं हुसैन के आज़ादा, आप लोग हुसैन के चाहने वाले। जो दूर खड़े हुए वो भी सब, ये ख़वातीन, ये बच्चे, अल्लाह सबको सलामत रखे। ख़वातीन के सरों पे उनके वारिसों का साया कायम रखे। एक पता नहीं दिया है कि ये थे उनके कमेटी के कि ये फातिहा मरहूम रिजवान अली सज्जाद अली, मरहूम रज़ा हुसैन राजिया, मरहूम अली रज़ा भोजानी, मरहूम दुआ फातिमा, मरहूम कसीम खानम और मरहूमा सैदा सोमजी। 1 मरतबा सूरह हम और 3 मरतबा सूरह कुल्लिया। और अब मैं आखिर में इसी के अंदर आ जाए ये फातिहा। मेरे वालिदैन जिसका एहसान तो मैं ज़िंदगी भर क्या उतार ही नहीं सकता। कौन उतारेगा माँ बाप के एहसान। और मेरी शरीक हयात कि जिसने मुझे ये मिंबर दिया है, ये भी कहीं मजलिस से गिनता नहीं हूँ, मुझे याद नहीं है कि 300-500, अरे जिसने 650 बच्चों को कुरान पढ़ाया होगा, अगर कहीं दिख जाए तो मेरी तरफ से उसको सलाम भी कह देना। 3 मदरसे यहाँ, 2 मदरसे का कौन चला सकता है। उठ नहीं सकता है आदमी बिस्तर से, लेकिन मौला का बहुत करम है।
बहुत आप लोगों की दुआएं हैं, हुसैन का सदका है। इसी तरीके से दुनिया से जाऊंगा हुसैन करते करते। एक दुआ यही है कि जिक्र हुसैन करते करते मर जाऊं, उतरूं और न रहूं तो यहाँ सुला देना मुझे बस। आप लोगों के कांधे कहाँ मिलेंगे आज़ादारों के, है ना। तो इनके लिए, और मेरे वालिद हसन अली इस्माइल वालजी, मेरी वालदा शिरीन बरू नासर वालजी, मेरी माँ की तरह जिन्होंने मुझे चाहा है, सुहरा बानू बिनते हसन अली, और मेरी शरीक हयात ज़ैनब बानू बिनते गुलाम हुसैन। ये कुल्लिया एक सूरह फातिहा पढ़ दो। मोहतरम सामीन, अलम कमेटी की जानिब से मैं कारकुनान का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने इतनी बड़े शहर में काफ़ी उलमा को खुदा सलामत रखे। अज़ाया हुसैन जहाँ जहाँ हो वो सलामत रहे। बहुत ज़िद की लोगों ने कि एक कलाम तो सुनना ही। मैं आपसे जवाब मांगूंगा, सिर्फ कितना सुन लो, हुसैन जिंदाबाद। इतना तो बोल सकोगे ना, मेरे सामने तो भी नारा लग चुका है, हुसैन जिंदाबाद, है ना। चले मैं पहले कहता हूँ, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद। अब दुरूद पढ़ दो आवाज़ बुलंद तो मैं कलाम को शुरू करता हूँ। दुआएं देता है किबला हुसैन जिंदाबाद। आपको सिर्फ हुसैन जिंदाबाद कहना है। दुआएं देता है किबला, बोलो जज़ाकल्लाह, आखिरी इंसान तक हुसैन जिंदाबाद बोलो। दुआएं देता है किबला हुसैन जिंदा, तू है जो काबे का काबा, अल्लाहु अकबर, तू है काबे का काबा। मैं मजलिस में कह चुका हूँ कि जिस दिन हुसैन ने हज को उम्र से बदला है ना, हजरत अब्बास का खुतबा, वो खुतबा कहाँ दिया है मालूम है? वो खुतबा खाना काबा के ऊपर चढ़ के गाजी अब्बास ने दिया है। गाजी अब्बास का एक ही खुतबा है, मक्के से लेकर मदीने तक का वो एक ही खुतबा है जो ऊपर खाने का। और हाजी लोग खड़े हुए हैं, हज हो रही है। ए हाजियों, तुम पहचानते हो ये तुम्हारे दरमियान में कौन है? तो देखने लगे, कहा ये मोहम्मद का नवासा है, मेरा आका है, मैं उसका गुलाम हूँ, और मैं जहाँ खड़े रहकर ये खुतबा पढ़ रहा हूँ, इस खाना काबा में मेरे वालिद का पैदाइश हुई है। पहचान करवाते हैं। और ये काबे, मैंने ये इसलिए ये मजलिस से हटकर जुमला कह दिया कि हजरत अब्बास का जुमला है कि अगर मेरा आका हुसैन इब्न अली काबे को इशारा करे तो हुसैन काबे का तवाफ नहीं करेंगे, काबा हुसैन का तवाफ करने आ जाएगा। या आखिरी इंसान तक, आखिरी इंसान तक नारा हैदरी, हैदरी। हजर अस्वद तुम चूमने जा रहे हो, फातिमा का लाल इशारा करेगा तो हजर अस्वद हुसैन के हाथों को चूमने के लिए आ जाएगा। तुम क्या जानो हुसैन क्या, इसलिए ये मैं कहता हूँ कि तू काबे का काबा है। लेकिन दो चार से ना, नबी के गोद का पाला, जज़ाकल्लाह, नबी के गोद का पाला हुसैन जिंदाबाद, और नबी के सीने पे सोया हुसैन जिंदाबाद, है ना। वो कौम मर नहीं सकती है जिंदगी की कसम, वो कौम मर नहीं सकती है जिंदगी की कसम, वो कौम मर नहीं सकती है जिंदगी की कसम, लबों पे जिनके है नारा हैदरी, हैदरी। लबों पे जब ये कौम कैसे मरेंगी? लबों पे जिनके है नारा, आवाज आ रही ना बराबर, इसके मोहताजी नहीं है मुझे ये नहीं दोस्तों,
ये आवाज देखो हुसैन के अज़ादार की, जोर से जोर से जोर से, जरा जोर से वाला। जज़ाकल्लाह, खुदा आपको सलामत रखे। ये इंसानों का बना हुआ है, ये अल्लाह का बना हुआ है, ये कभी भी बिगड़ सकता है। ये वो जब चाहेगा तब बिगड़ेगा। न इसमें मुझे पानी की ज़रूरत है, न कभी इतने, यानी 65-70 साल की उम्र में, जब मैं यानी 8-10 साल की उम्र में नजफ अशरफ में था, 65 साल से चल रहा है नौहा, मरसिया, मजलिसें, लिखना पढ़ना, लिख के दिया हूँ, लोगों को पढ़ देता हूँ, कितनी किताबों, लेकिन कभी भी न पानी पीने की ज़रूरत पड़ी है। पड़ जाए तो कोई अर्ज नहीं है, गला सूख जाए तो पढ़ ले, है ना, लेकिन उसका एहसान है कि उसने ये ज़रूरत महसूस नहीं की है। खांसी तो कभी भी आ सकती ना दोस्तों, छींक तो कभी भी, तो मेरे हाथ की नहीं है ना, लेकिन ये मिंबर से कह रहा है आज तक किसी मजलिस में न पानी पिया हूं दौरान मजलिस, न कभी छींक आई है, न कभी खांसी आई। तो है दोस्तों, देखो हुसैन बहुत बड़ा बादशाह है। हाँ, ये कौम मर नहीं सकती है जब खुदा की कसम, लबों पे जिनके है नारा हुसैन जिंदाबाद, तवाफ़ रोज़ा शब्बीर कर रही है नमाज, तवाफ़ क्यों कर रही है नमाज, तवाफ़ करेंगे, तवाफ़ रोज़ा शब्बीर कर रही है नमाज, क्यों नमाज तूने की जिंदा, अल्लाह हैदरी, नमाज तूने की जिंदा, हुसैन जिंदाबाद। देखो तवज्जो रखना दोस्तों, दिल के टुकड़ों से हटकर आपसे मुखातिब, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ, आखिरी इंसान तक आपका शुक्र है। मौला आपको अजर देंगे, मैं कुछ नहीं दे सकता हूँ, ये अजर देंगे। अगर चाहते हो कि इस दुनिया के रंजो अलम से दूर रहो, इस अलम के साए में रहो। दुनिया के अलम से दूर रहोगे, अलम यानी गम होता है, दूर रहोगे इस अलम के साए में। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, आप देखो मक्का क्या है, मक्का मुकर्रमा, सही है ना, तस्दीक करें, आगे बैठे, मक्का मुकर्रमा। मदीना क्या है, मदीना मुनव्वरा। नजफ क्या है, नजफ अशरफ। अर्श क्या है, करबला क्या है, हैदरी। अर्श मोहल्ला, मोहल्ला नहीं आयन है, मोहल्ला वो है कि जहां खुदा रहता है, वो खुदा का घर है। हज पे जाने वालों सुनो, खुदा तुम्हारी हजों को कबूल करे, जाओ, हज के ऊपर वाजिब है हज तुम्हारी। लेकिन हुसैन ये कह के गया है कि अगर तुम जाओगे हज पर, जाओ बिल्कुल जाओ, वाजिब है, एक हज का सवाब मिलेगा। मेरे घर करबला आओगे तो मैं 70 हजों का सवाब दूंगा। हैदरी। बस खत्म कर रहा हूं दोस्तों। ज़मीं को इतनी बुलंदी पे रख दिया तूने, ज़मीं को इतनी बुलंदी पे रख दिया तूने, कि बोला अर्शे मुअल्ला, अल्लाह अकबर, अल्लाह जज़ाकल्लाह, कि बोला अर्शे मुअल्ला। हुसैन आखिरी शेर सुन लो, ज़मीन करबो बला पे जो रख दी पेशानी, ज़मीन करबो बला पे जो रख दी पेशानी, तो क्या हुआ, पुकारने लगा सजदा। हाय हाय हाय, हुसैनियत, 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 पुकारने लगा सजदा, हुसैन जिंदाबाद। अब मुझे मजलिस पढ़ने दो ताकि शायद कोई अशार इसमें मेरे गाजी अब्बास के आ जाए तो मैं आपको सुना दूंगा। चलो तहत सुन दो ताकि मजलिस का मेरा मैटर बच जाएगा। जो जानते हैं ज़माने में मौजिज़ा क्या है, सुना है ना, मौजिज़ा हो गया। जो जानते हैं ज़माने में मौजिज़ा क्या है, उन्हें खबर है कि शब्बीर की अज़ा क्या है, उन्हें खबर है कि ये मौजिज़ा है ये, हाँ, उन्हें खबर है कि शब्बीर की अज़ा क्या है। नमाज़ो, वो बहुत तवज्जो दोस्तों,
بی بی فاطمہ زہرا کا واسطہ نمازو روزو حجو زکوٰۃ باقی ہے. توجہ دوستو توجہ، شعر میں بھی جان ہے. نمازو روزو حجو زکوٰۃ باقی ہے. ابھی بھی پوچھ رہے ہو کہ کربلا کیا ہے؟ حیدری ابھی بھی پوچھ رہے ہو کہ کربلا کیا ہے؟ نمازو روزو حجو زکوٰۃ باقی ہے. ابھی بھی پوچھ رہے ہو کہ کربلا کیا ہے؟ بجائے مٹی کے، بس یہ شعر سن لو انشاءاللہ ذہن کی کیسٹ میں لے جانا. بجائے مٹی کے آتی ہے پھول کی خوشبو. توجہ دوستو آخری شعر. بجائے مٹی کے آتی ہے پھول کی خوشبو. اے کربلا تیری مٹی میں یہ ملا کیا ہے؟ حسینیت. حسینیت نہیں، زور سے آخری تیسرا ڈال. حسینیت حسینیت حسینیت. اتنی ہی بلند تر درود پڑھ دو، اتنی ہی بلند تر درود پڑھ دو. سن لو دوستو، راستے میں لکھے ہوئے جو اشعار ہے مجلس سے بچ جاؤں گا، اتنا بیٹا میٹر بچ جائے گا. غم حسین میں جو اشک بار ہوتا ہے، جو روتا ہے وہ جو بھی. غم حسین میں، آواز جا رہی ہے نا دوستو؟ غم حسین میں جو اشک بار ہوتا ہے کسی بھی شہر کا ہو. یا علی یا علی. غم حسین میں جو اشک بار ہوتا ہے کسی بھی شہر کا ہو، پرایا نہیں اپنا لگتا ہے. کسی بھی شہر کا ہو پرایا نہیں اپنا لگتا ہے. تم کو دوائے درد دل کی تلاش ہے، تم کو دوائے درد جگر کی تلاش ہے. تم کو دوائے درد جگر کی تلاش ہے. تنہائیوں میں، اکیلے میں، تنہائیوں میں شاہ کا ماتم کیا کرو. تنہائیوں میں بھی شاہ کا ماتم کیا کرو. پھر اس کے بعد مالک و مختار ہے حسین. آخری حصے تک دعا چاہوں گا. پھر اس کے بعد مالک و مختار ہے حسین. پھر اس کے بعد مالک و مختار ہے حسین. تم دل سے کربلا کا ارادہ کیا کرو. تم دل سے کربلا کا ارادہ کیا کرو. صدقہ میں کربلا کے کھلے ہیں تمہارے ہاتھ. صدقے میں کربلا کے کھلے ہیں تمہارے ہاتھ. جی کھول کے حسین کا ماتم کیا کرو. جی کھول کے، کسی پابندی، جی کھول کے حسین کا ماتم کیا کرو. گر ہو سفر، اگر دل میں ایسا تمنا ہو، گر ہو سفر کا شوق تمہیں انبیاء کے ساتھ، ہم انبیاء کے ساتھ سفر کریں. گر ہو تمہیں سفر کا شوق، اگر انبیاء کے ساتھ کچھ دور تک جلوس عزا میں چلا کرو. کچھ دور تک جلوس عزا میں چلا کرو. اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ غم حسین میں جو اشبار ہوتا ہے کسی بھی شہر کا ہو، اس کو پیار ہوتا ہے. اس میں عباس کے شہر کے بغیر تو میں مجلس آگے پڑھ نہیں سکوں گا. دبا کے دانتوں میں دریا چلے ہیں یوں عباس. پانی نہیں دریا. دبا کے دانتوں میں دریا چلے ہیں یوں عباس کہ جیسے شیر کے منہ میں شکار ہوتا ہے. غازی عباس کے نام پہ درود پڑھ دو بابا زندہ. با وفا با وفا. نہیں دوستو ٹوٹے ہوا دل ہے، ایسی آواز نہیں کرو. کچھ دن زندہ اور رہ جاؤں گا انشاءاللہ. با وفا با وفا با وفا با وفا با وفا با وفا. جس شیر کی زحمت دینے جا رہا ہوں، جو تکلیف دینے جا رہا ہوں وہ یہ ہے، دبا کے دانتوں میں دریا کو یوں چلے عباس کہ جیسے شیر کے منہ میں شکار ہوتا ہے، کہ جیسے شیر کے منہ میں شکار ہوتا ہے. بس یہ آخری شعر چھوڑ دیے صحیح. ابھی باقی ہے علمدار کے حصے کا جہاد. پہنچو دوستو پہنچو اس شعر تک پہنچو. ابھی باقی ہے. کہاں جنگ کی ہے عباس نے؟ ابھی بڑا تو یہ شام کیا کہا ہے عباس نے کہ آقا تم اجازت دو، اگر کوفے کے دارالعمارے پہ حسین کا علم نہ لہرا دوں تو مجھے ام البنین کا لال نہیں کہنا. صرف امر بالمعروف
صرف نئی انل منکر کے لیے شہادت مقصد حسین کو سمجھو دوستو، سمجھا کر کو کیا وجہ ہے، کیوں ہوئی یہ شہادت کربلا، کیوں ہوئی، مقصد کو سمجھو دوستو۔ ابھی باقی ہے علمدار کے حصے کا جہاد، ابھی باقی ہے، ثانی مصرع، ابھی باقی ہے علمدار کے حصے کا جہاد، اس لیے پرچم عباس کھلا رہتا ہے۔ حیدری، جوڑ سے دوستو، حیدری، اس لیے پرچم ابھی باقی ہے جہاد، آنے والا ہے عباس، ہاں، اس لیے پرچم عباس کھلا رہتا ہے۔ آخری شعر، خدا قبول کرے۔ اب مجھے کون مٹائے گا، اب مجھے کون مٹائے گا بھلا کرب و بلا، اب مجھے کون مٹائے گا بھلا کرب و بلا، میں نے خود کو تیری مٹی میں ملا رکھا ہے، میں نے خود کو تیری مٹی۔ بہت شکریہ، درود پڑھ دو، میں مجلس کا آغاز کروں، جو مجھے میٹر دینا ہے۔ توجہ رکھنا دوستو، انشاءاللہ کوئی نئی چیز آپ کے سامنے پیش کر سکوں مجلس میں۔ دیکھو، ایک ہے محبت، توجہ رکھنا دوستو آخری حد تک، ایک ہے عشق، دونوں میں بڑا فرق ہے، دونوں میں بڑا فرق ہے۔ خدا نے ہر نبی نے کہا، 1.25 لاکھ پیغمبروں کا امتحان لیا، خدا بندہ ہم تجھ سے عشق کرتے ہیں، کہتے عشق نہیں محبت کرتے تھے۔ کہا عشق اور محبت میں فرق ہے، کہا ہاں فرق ہے، تو محبت کرتے ہیں۔ ہر نبی، تاریخ انبیاء اٹھا کر دیکھنا پھر مجھے بتانا، ہر نبی نے پوری تبلیغ کرنے کے بعد خدا سے کہا کہ پروردگار یہ قوم نہیں ماننے والی، اب مجھ سے نہیں ہو سکتا۔ جہاں 1.25 لاکھ انبیاء ٹھہر گئے نا کہ اب ہم سے نہیں ہو سکتا، وہاں میرا حسین آگے بڑھ کے کہا میں کر کے دکھاؤں۔ آدم کہاں تھے حجی بھائی، کہاں تھے، تو ڈھونڈ رہی تھے آگے۔ یہ آدم سے پوچھا، آدم تو نے کہا تھا نا کہ یہ جس کو تو فرشتہ بنا کے بھیج رہا ہے، کہ یہ جا کے خلیفہ بنا رہا، مجھے بھیج رہا ہے، مجھے بھیجے تو جن کو بھیج رہا ہے یہ جائے گا۔ فرشتوں نے سوال کیا کہ آدم کو بھیجے گا تو یہ جا کے خون ریزی کرے گا، قرآن میں ہے، قتل و غارت کرے گا، یہ کرے گا۔ آدم خاموش، وہ ناموں سے توبہ معاف ہوگی، مجھے ذکر نہیں کرنا ہے کیا کیا نام لیے۔ ایک ایک پیغمبر آئے، آخری میں نوح بھی آئے، آخری میں نہیں آئے، سلسلے میں آئے، جس کے بعد اسماعیل بھی آئے، حضرت ابراہیم کے بعد، اور اسماعیل کی نسل سے میرا پیغمبر نوح آئے۔ کشتی نوح کو دیکھا، امتحان لیا، کہا نوح محبت کرتے ہو، عشق نہیں ہے۔ ایک جملہ دوں آپ لوگوں کی بہترین سماعتوں کے لیے، دیکھو آخری انسان تک میں سننا چاہوں گا، دعا چاہوں گا آپ سے۔ محبت میں مانگا جاتا ہے، دیکھو سمجھ لو دوستو، سمجھنا، پھر دہراتا ہوں، نمازیں پڑھتے ہو، روزے رکھتے ہو، خدا بندہ یہ دے دے، خدا بندہ یہ دے دے، دولت دے دے، مکان دے دے، گاڑی دے دے، مانگتے ہیں نا، مانگتے ہیں نا۔ یہ ہے محبت اللہ سے، عشق نہیں ہے۔ سمجھو میرے دونوں جملوں کو، محبت اور عشق کو سمجھو۔ جب بندگی کرتے ہو، واجب جو بھی کرتے ہو، اس میں مانگتے ہو، پروردگار یہ دے دے، پروردگار یہ دے دے، پروردگار یہ دے دے۔ عشق میں مانگا نہیں جاتا، عشق میں خدا بندہ یہ لے لے، یہ لے لے، یہ لے لے، یہ لے لے۔ پہنچو دوستو، پہنچو، میرے کو وقت کی کمی ہے میرے پاس، اس لیے میں کھل کے بات نہیں کر سکتا ہوں۔ ابراہیم نے بہت اصرار کیا، بہت اصرار کیا کہ میں عشق کرتا ہوں۔ کہا اچھا ابراہیم خلیل ہو تمہیں ہم نے بہت بہت مراتب دیے، امتحان میں تم آگے بڑھے، ایک امتحان آخری دے دو تو ہم تم کو کہیں گے کہ تم ہمارا عشق کرتے ہو۔ کیا امتحان؟ قال یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری، قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین۔ بیٹے کو لے کر آؤ مینا میں، ذبح کرو بیٹے کو، آیت ہے قرآن کی۔ ابراہیم خلیل اللہ ہے، بیٹے کو لے کر آئے مینا میں، آنکھوں پہ پٹی باندھی، سنا ہوا ہے نا، پروردگار
اب تو میں ذبح کرنے جا رہا ہوں بیٹے کو. آنکھوں پہ پٹی باندھی ہے. آواز آئی ابراہیم یہ آنکھوں پہ پٹی کیوں باندھی؟ آنکھوں پہ پٹی کیوں باندھی؟ کہ خدا بندہ جوان بیٹا ہے نا، جوان بیٹا ہے اس لیے آنکھوں پہ پٹی باندھی. کہا بس ابراہیم یہ امتحان میں تم کامیاب نہیں ہوئے. یہ امتحان کو دیکھنا ہے تو 61 ہجری میں آ کر دیکھنا. انبیاؤں کی صفیں کھڑی ہوئی ہے. آدم ہے، نوح ہے، موسیٰ ہے، عیسیٰ ہے، سبوں نے آنکھوں پہ ہاتھ رکھ لیے. فاطمہ کا لال ہے جو 18 برس کے علی اکبر کے سینے سے برسی نکال رہا. یہ ہے عشق. عشق کی منزل میں دیا جاتا ہے. پروردگار کیا چاہیے؟ رضن بے قضائہی و تسلیما لامر. مالک کیا چاہیے؟ 18 برس کا ہم شبیہ پیغمبر لے لے. اور کیا چاہیے بتا؟ میرا 6 مہینے کا اصغر لے لے، میرا عباس کے بازو لے لے، میرے قاسم کی لاش کے ٹکڑے لے لے، میرا اون و مو. تو میں عشق کرتا ہوں تیرے سے. یہ ہے عشق کی منزل. عشق میں دیا جاتا ہے، محبتوں میں مانگا جاتا ہے. اب فرق سمجھ میں آ گیا؟ محبتوں میں مانگا جاتا ہے، عشق میں دیا جاتا ہے. یہ لے لے خدا بندہ، یہ لے لے، یہ لے، جو چاہیے وہ لے لے. یہاں تک مورخوں نے لکھا ہے، میں بھی لمبی سفر کر کے آ رہا ہوں، آپ کی 2-3 کتابیں میں مورخوں نے لکھا ہے کہ آخری سجدے سے پہلے حسین کا ایک جملہ ہے جو میں نے پہلی دفعہ پڑھا، پہلی دفعہ سنا. پروردگار ایک کام اور کر دے میرا. کیا حسین کیا عشق کرتا ہے؟ بول کیا کرتا ہے؟ بولے عشق کرتا ہوں. میں خدا سے عشق کرتا ہوں. خدا سے محبت اور ہے، خدا سے عشق اور ہے. خدا بندہ یہ سورج سے کہہ دے کہ دنیا میں جتنی تمازت دے رہا، جتنی گرمی پوری دنیا کو یہ سورج دے رہا ہے نا، اس کو ایک جا کر کے حسین کی طرف کر دو. یکجا کر کے حسین کی طرف کر دے. میں اور آگے بڑھنا چاہتا ہوں تیری رات کے اندر. 9:15 پر سورج آ گیا. جبرائیل پروں کو پھیلا کر کھڑے ہو. آقا میں نے جھولا جھولایا ہے، میں نہیں دیکھ سکتا. جبرائیل ہٹ جاؤ، ہٹ جاؤ. اس وقت جو منزل پہ ہے میں وہ عشق کے منزل پہ ہوں. جو خدا چاہتا ہے میں خدا کو دینا چاہتا ہوں. عشق اور ہے، محبت اور ہے. یہ عشق الہی. ایک جملہ دے دوں، یاد رکھنا ذہن میں. یہ جو سنتے ہیں نا آپ یزیدیت اور حسینی، یزید تھا اللہ اکبر. یزید تھا، حسین ہے. تھا اور ہے کو سمجھو، وہ تھا. ارے آج میں نے اسی مجلسوں میں پڑھا ہے کہ اس سے بڑھ کر اور کیا ذلت ہوگی کہ آج کوئی شریف خاندان اپنے بیٹے کا نام یزید رکھنے کو تیار نہیں. گالی بن گیا، نام گالی بن گیا. اور یا آل محمد تمہارے نام ہر گھروں میں، عباس ہر گھر میں، اکبر ہر گھر میں، اصغر ہر گھر میں، اون و محمد ہر گھر میں، اون و محمد ہر گھر میں. کیا ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ یہ حق و باطل کی لڑائی میں حسین مدینے سے چلتے دفعہ کہہ کے چلے تھے کہ میں صرف اس لیے جا رہا ہوں کہ میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو پہنچانا چاہتا ہوں. اچھا، لوگوں نے سوال کرنا شروع کیا کہ کیا کربلا کے بعد برائیاں ختم ہو گئی؟ سنو، توجہ سے سننا میرے لفظوں کو. کربلا کے بعد حسین نے شہادت دی 72 کی، تو برائیاں ختم نہیں، اور بڑھ گئی ہے برائیاں. پکڑ لینا میرا گریبان، اور بڑھ گئی ہے برائیاں. حسین برائیوں کو سننا، جملے کو یاد رکھنا، حسین برائیوں کو ختم کرنے کے لیے کربلا نہیں آئے تھے. حسین برائی اور سچ کو اور حق کو باطل کو الگ الگ کرنے کے لیے آئے تھے. جو یزید دونوں کو ملا رہا تھا، حق کو باطل، باطل کو حق. حسین نے یہ بہت بڑا کارنامہ کیا ہے کہ آج کوئی برا کام کرنے والا بھی یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ میں اچھا کام کر رہا ہوں. اس نے دونوں چیزوں کو یکساں کہ یہ اسلام ہے. اور وہاں سے آیت نازل ہوئی تھی کہ حبیب میرا حبیب جو کہہ دے وہ حلال، جو کہہ دے وہ حرام. یزید نے حلال اور حرام کو مکس کر دیا. میرا جملہ ہے کہ اگر حسین نہیں آتے، یاد رکھو دوستو، ایک طالب علم 80 برس کا کہہ رہا ہے، اگر حسین نہ آتے تو 2 اسلام ہوتے. 2
पूछ लेना मुझे जब चाहे, इसी मुल्क में रहता हूँ बाहर भी होता हूँ, मेरा गिरबान पकड़ लेना, ये दोस्त लोग मेरे जानते हैं। दो इस्लाम चलते, एक वो इस्लाम चलता कि जो यजीद का होता, जिसमें हलाल और हराम की कोई तमीज़ नहीं होती, हराम और हलाल की कोई तमीज़ नहीं होती। आज कम अज़ कम इतना तो है कि लोग ये कह रहे हैं कि ये हलाल ये हराम है। और फिर हल मिन नासिरिन यंसुरुना की जो आवाज़ है ना, ये आखिरी जुमले पर आ गया हूँ मैं। मसाइब के दो जुमले सुनो और मुझे इजाज़त दो, आपको बड़ी ज़हमत दे दी, वक्त की बड़ी किल्लत है। कुछ मशकीज़े के पानी यहाँ पर रखे हुए हैं, आखिरी में तकसीम हो गए, एक बोतल ले लेना। शफा है, करबला की मट्टी शफा है। मेरा जुमला ये है कि जिसकी मट्टी में शफा हो वो हुसैन के नाम में कितनी शफा हो। जिसकी मट्टी में शफा है, क्या जाने दुनिया क्या है। खैर, ये हल मिन नासिरिन ये रसूलुल्लाह की सदा तो आप सुना करते हैं ना कि रोज़े आशूर हुसैन ने आवाज़ दी, अपने लिए आवाज़ नहीं दी है। जुमला बहुत जिम्मेदारी से, मैं कभी ऐसी हल्की फुल्की बात करने का आदी नहीं हूँ, उम्र गुजार चुका हूँ, नजफ अशरफ से लेकर आया हूँ भाई। हुसैन ने अपनी मदद के लिए नहीं आवाज़ दी है कि है कोई जो मेरी मदद करे, नहीं, अपने मकसद की मदद के लिए हुसैन बुला रहा था। अपनी मदद के लिए हुसैन ने नहीं बुलाया है, अंबिया खड़े हुए थे सबके मदद के लिए, लेकिन वो जो मकसद हुसैन था, शहादत मकसद हुसैन, मेरा एक सब्जेक्ट है, अशरा है पूरा, शहादत मकसद हुसैन को समझो। क्या इसलिए हुसैन ने शहादतें दी है कि लोग मातम करेंगे? ये तो है, हमारा हक है, हम नहीं करें, हम गिरिया करेंगे। क्यों गिरिया नहीं करेंगे? रोएंगे हुसैन के गम पे, ठीक है, लेकिन मकसद हुसैन ये नहीं है। मकसद हुसैन ये कि आज में मेरी आवाज गूंज रही है, हल मिन नासिरिन यंसुरुना, कोई है जो यजीद को छोड़कर हुसैन के लश्कर में आ जाए। आज भी हुसैन आवाज दे रहा है। छोड़ना क्या है? हराम को छोड़ना है, हलाल को अपनाना है, नमाज को कज़ा नहीं होने देनी। ये तो उसका एहसान है दोस्तों। जो चीज हुसैन को पसंद हो, आपको पसंद, तो आप हुसैन वाले, आप हुसैन वाले। जो चीज हुसैन को पसंद नहीं है, आप हुसैन वाले। हुसैन को नमाज इतनी पसंद थी, इतनी लोग मुझसे पूछते हैं फ्रांस के अंदर कि आपके यहाँ तो तकैया है ना, हुसैन नहीं निकलते 10 मुहर्रम को खैमे में नमाज पढ़ लेते, तकैया है वहां नमाज पढ़ लेते। मिला हमारे में तकैया है, हुसैन खैमे में भी नमाज पढ़ लेते, नमाज हो जाती, मगर हुसैन की नमाज नहीं जा रही थी, असल रुकने नमाज जा रहा था। समझो दोस्तों, असल रुकने नमाज जा रहा था। और इतनी जिल्लत दी है, इतनी जिल्लत दी है लफ्ज़ बैत को कि बाद हुसैन के बाद किसी की हिम्मत नहीं हो सकी कि शाम के दरबार में वही हुसैन का बेटा अली इब्न हुसैन बैठा भाई, उससे बैत मांग ले। अरे हम शबीह पैगंबर अली अकबर से तो मांग के दिखाता। इतना डुबो दिया है लफ्ज़ बैत को। छोड़ो, करबला को पढ़ो, तुमको अल्लाह ले जाए ज़ियारतों के ऊपर, ज़ियारत सब जाओ, खूब ज़ियारत करो। मगर मैं कह चुका हूँ कि करबला एक किताब है, उस किताब को पढ़ो, उसमें बहुत कुछ छुपा हुआ है। उसमें देखो, उसमें क्या क्या किस तरीके से ज़िंदगी गुजारनी है वो छुपा हुआ है। लेकिन हम मजबूर है, टाइम नहीं है हमारे पास, वक्त नहीं है, दुनिया हम पर, मुझे माफ़ कर देना, दुनिया हम पर छा गई है, इसलिए मुझे बिल्कुल, मैंने ऐलान तो कर दिया हूँ। तो कुछ मस्किज़े की बोतलें हैं पानी की, वो भर रहे हैं, जिसके नसीब में थोड़ी सी है, बाहर से ले। वो मशकीज़े की पानी की जो बोतल का कहा है ना, तो जब आप बाहर निकलने लगेंगे तो जितनी भी है अलम कमेटी के पास इंतज़ाम हो चुका, उनको मिलेगी। तो अगर उनके पास आए तो वो 1 के 2 भी कर सकते हैं। 1 बूंद, अब बूंद आ गई तो मैं क्या करूँ, मेरे मटर में तो नहीं। तेरी सरकार में, बहुत पहले लिखा था, तेरी सरकार में हम और क्या नजराना दे मौला, यही 2-4 आंसू है कमाई जिंदगी भर की। हकीकत में तो आंसुओं के 2 कतरे ही काफी है, 2 कतरे ही, हकीकत में तो 2 आंसुओं के 2 कतरे ही काफी है। जरूरत क्या, जहन्नम को बुझाने में समंदर की 2 कतरों से। हाँ, तो अगर मिल जाए वो बोतल सब मिलेंगी इंशाल्लाह, थोड़ा थोड़ा 1-1 बूंद 2-2 बूंद वहां पर भी पी लो। ये वादा है अलम के साया में कह रहा हूँ। मुसीबतों से दूर हो जाओ, बीमारियों से दूर हो जाओ। मजलिस को मैंने ख़त्म की दोस्तों। अब्बास का जिक्र मुझे करना इसलिए ज़रूरी था कि ये अब्बास के आका का जिक्र है, जिसने कहा है कि हुसैन का मैं ग़ुलाम हूँ। मजलिस ख़त्म की दोस्तों, मैंने मजलिस ख़त्म की।
معلوم نہیں عاشور کی مجلس کیسے پڑھ سکوں گا، 3-4 روز باہر پڑھنی ہے، شب عاشور پڑھنی ہے یہاں۔ اس وقت میں پڑھا کرتا ہوں کہ دستور ہے مرتا ہے پدر آگے پسر کے، دستور ہے مرتا ہے پدر آگے پسر کے، اب کون اٹھائے گا جنازے کو پدر کے، افسوس لحد بھی نہ ملے گی ہمیں مر کے، سر نیزے پہ ہوگا اور دست میں تن ہمارا، خاک اس پہ پڑے گی، یہ کفن ہوگا ہمارا، شمشیر ید اللہ لگائی جو کمر سے، سر پیٹ کے زینب نے ردا پھینک دی سر سے، تڑپا کے چلے سب کو جو بچوں کی نظر سے۔ ایک مرتبہ والی سکینہ لپٹ کے کہنے لگی بابا نہ جاؤ بابا، بابا نہ جاؤ بابا، بہت خدا آپ کے آنسوں کو قبول کرے۔ بی بی رومال لے کر آئی ہے کہ کہاں ہے میرے حسین کے عزادار، کہاں ہے کہ جو وہ رومال کے اندر وہ آنسو قیامت کے دن شفاعت کے لیے کام میں آئیں گے۔ دوستو یہ آنسو غم حسین کے ہے۔ ایک مرتبہ کہنے لگی سکینہ ضد نہ کرو، کہنے لگی بابا نیند آئے گی جب آپ کی میں بو پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا۔ فرمانے لگے ضد نہ کرو صدقے میں تم پر شب ہوئیں گی اور دشت میں ہم ہوئیں گے، بی بی اصغر میرے پاس آج وہیں سوئیں گے۔ کہنے لگے بابا یہ کیسی محبت ہے، ہمیشہ تو آپ نے مجھے سلایا ہے، آج اصغر کو سلانے کی بات کر رہے ہو۔ کہنے لگے سکینہ جانا ہے شب کو دور، جو آنا نہ ہو ادھر، ضد کر کے روئیو نہ ہمیں چاہتی ہو کر۔ فرمانے لگے ضد نہ کرو صدقے میں تم پر شب ہوئیں گی، تمہیں معلوم ہے کیا ہوگا، پتہ نہیں ہے تم کو، بیٹی یاد رکھنا تم کبھی کبھی ماں کی گود میں بھی سو جایا کرو، اس لیے کہ بابا کم دیکھوں گی، بولے مجھے جب تک دیکھنا ہو دیکھ لو، اگر میں نظر نہ آؤں تو نوکے نیزہ پر دیکھ لینا، نوکے نیزہ پہ میرا سر ہوگا۔ سکینہ گھبرا گئی، ایک مرتبہ کہنے لگی بابا نہ جاؤ بابا نہ جاؤ۔ اچھا بابا ایک کام کر دو، کہا کیا ہے سکینہ، کہا ذرا زمین پر تو بیٹھ جاؤ۔ حسین فاطمہ کا لال کربلا کی زمین پر بیٹھ گیا، کہا بابا ذرا زمین پر لیٹ جاؤ۔ حسین زمین پر لیٹ گئے، دوستو روایت الاحسان زمین پر لیٹ گئے، سکینہ سینے پہ سر رکھ کر سو گئی۔ ایک مرتبہ تھوڑی دیر کے بعد آنکھیں کھلی تو سکینہ کہنے لگی بابا جاؤ بابا جاؤ، بابا خدا حافظ۔ کہا سکینہ ابھی تو تم ہمیں روک رہی تھی، ابھی خدا حافظ کہہ رہی ہو؟ کہا بابا ابھی میری آنکھیں بند ہوئی تھی، خواب میں دادی زہرا آ گئی تھی، کہہ رہی تھی میرے حسین کو چھوڑ دے۔ میں نے وہ زمین کو اپنے بالوں سے صاف کیا ہے کہ جہاں میرا حسین آنے والا ہے دین پر، سلام کرو زیارت ناہیہ کے پڑھنے والوں، آپ کا اور میرا آخری امام سلام کرتا ہے زیارت ناہیہ پہ، سلام ہو میرا اس جد پر نہ حسین پر کہ جس کا جنازہ نہ زین پر تھا نہ زمین پر تھا، 1900 ہے زخم تنے پاس پاس پر انیس، 1900 ہے زخم تنے پاس پاس پر، زینب نکل حسین تڑپتا ہے خاک پر۔ زینب یہاں پہ جا کر دیکھو، میں نے مجلس کو ختم کی، آخری سجدے کی تیاری کے لیے حسین آئے، اور جیسے ہی آخری تیاری کے لیے اتنے زخم تھے اتنے زخم تھے، ہاتھ زخمی، پیشانی زخمی، سینہ زخمی، پشت زخمی۔ انیس نے تو لکھ دیا 1900 ہے زخمی، امیر انیس نے لکھا ہے۔ یہ انیس میری رگ رگ میں بسا ہوا ہے، مرثی اس کے میں کیا بتاؤں، کتنے طویل، اتنا وقت میں نہیں لے سکتا ہوں آپ کا، ورنہ میں سناتا آپ کو کہ کیا رخصتی ہوئی ہے آقا کی۔ جس انداز سے ایک مرتبہ سجدے کی تیاری کے لیے تیاری کر لی، پیچھے پردے کے پیچھے سے بہن نے آواز دی میرے بھائی حسین تم نے سب کو سوار کرایا، میں تمہیں سوار کرا دوں؟ کہا نہیں زینب باہر نہیں آنا، باہر نہیں آنا۔ پاؤں سرور کے رکابوں سے نکل جاتے تھے، یا علی کہتی تھی زینب تو سنبھل جاتے تھے۔ حسین سجدے کی تیاری کے لیے چلے، مجلس ختم ہوئی دوستو، فاطمہ زہرا آپ کی عزاداری کو قبول کر لے، علم کمیٹی کے لوگوں کو سلامت رکھے، خوش رکھے، یہ علم اسی میں رہوں نہ رہوں خدا آپ لوگوں کو سلامت رکھے، یہ علم کے سائے میں یہاں بھی رکھے، قیامت میں بھی رکھے۔ آخری جملے علم کے سائے کے نیچے رہو آپ لوگ، آخری سجدہ ہے حسین کا، پورا سب کچھ زخمی کر چکا ہے حسین، سب اللہ سے عشق کی منزل کی آخری منزل ہے کہ آواز آئی بس حسین بس
बस इश्क हो चुका। अंबियाओं को कहा गया कि तुमको बस तुम कह रहे हो, बस यहाँ हुसैन को खुदा कह रहा है, हुसैन बस इम्तिहान की मंजिल, मैंने इश्क को पूरा देख लिया। अंबिया देखो खड़ी हुए 1.25 लाख अंबिया के आंखों पे हाथ रखे हुए हैं। इब्राहिम ने चेहरा फेर लिया है, आदम ने सर को झुका लिया है, नूह देख रहे हैं। ये कौन सी मंजिल है अल्लाह, ये कौन सी मंजिल है, ये कैसे सजदा होगा, ये सजदा होगा कैसा। ऐसी मंजिल पर 2 रिवायतें, बस मजलिस खत्म हुई। एक मर्तबा हाथ में जो खून भरे हुए थे वो करबला की मिट्टी पे मेरे मौला ने रखा और सजदे में सर रखा, और एक मर्तबा जरा उठाकर मैदान करबला की तरफ देखकर कहने लगे, भैया अब्बास देखोगे नहीं कि तुम्हारा आका किस तरीके से जख्मी हो चुका है। फिर आवाज दी, अली अकबर आओ, अली अकबर आओ, आके बाबा को तो देखो। अब जो सजदे में सर गया है तो सर नहीं उठा, शिबरत आगे बढ़ा है। आपको मालूम है गला कैसे, कुंद खंजर तो सुन लेते हो, कभी तर्जुमा भी तो सुनो। कुंद खंजर उसको कहते हैं कि बड़ी मुश्किल से गला काटा गया है, इसीलिए कतील कहते हैं ऐसे को कि जिसको मुश्किल से काटा गया है गला। और वो भी नस कौन सी कटी है कि जिस नस में से फातिमा ज़हरा का दूध जाता था, वो गला कटा। हुसैन का सजदा पूरा हुआ, एक मर्तबा सर नहीं उठा, सर को नेज़े से उठाया गया और उठाकर ऊपर लगाया गया। हद हो गई ना, खत्म था ना, खत्म थी सारी चीजें। मुझे बाहर के ममालिक में लोग पूछा करते हैं ना कि सबकी लाशें जब पामाल हुई तो हमें बताओ अली असगर की लाश कहाँ रखी थी। हुसैन ने कहाँ रखी थी अली असगर की लाश। जब सबके सर नेज़े पे बुलंद हुए ना तो एक शकी ने कहा कि मैंने देखा है कि हुसैन ने कब्र बनाई है और एक बच्चे को यहाँ बस सुन सको, साहिब औलाद हो, खुदा तुम्हारे बच्चों को सलामत रखे। माँ बहने सब सुन रही है। एक शकी को कहा कि जाके देख। उसने एक नेजा लिया, उस जमीन पे लगाना शुरू कर, जमीन पे बस ये दिल मेरा फातिमा ज़हरा मुझे ये ताकत दे कि मैं ये जुमला अदा कर सकूं मौला। एक मर्तबा नेजा लगाना शुरू किया, एक गीली जमीन पर नेजा गया। अब जो नेजा बाहर आया है ना तो अली असगर की लाश बाहर आ गई। एक मर्तबा उसने क्या किया, तलवार निकाली, अली असगर के गले को काटा, अब नेज़े पे लगाया। रबाब ने देखा, आवाज दी, अली असगर मैं तो सोचती थी कभी करबला आऊंगी तो तेरी कब्र पे आके करूंगी, मेरे बच्चे सलाम, मेरे बच्चे सलाम। असगर वो कैसा कातिल था कि जो तुझे सवा करने के बाद नेज़े पे इलाही व सय्यदी व मौलाई, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह खुदा बंदा तुझे वास्ता बाबुल हवाई हजरत अबुल फजल अब्बास का यह अलम कुशाई की मजलिस है। खुदा शबीर को, उनके कमेटी वालों को सलामत रखे। मालूम नहीं कितने अलम, अनगिनत अलम को ये लोग चढ़ाते हैं। ये सब वो लोग हैं कि जो लोग जन्नत के अंदर तो जाएंगे लेकिन ये कहेंगे कि हम अब्बास का अलम उठाने वाले में से हैं। हाँ, तो खुदावंदा हमको भी उसी के साथ रखना। मालिक वास्ता ये ख़वातीन, ये बच्चे, ये बूढ़े, ये नौजवान, इन्होंने बड़ी तकलीफ उठाई है। मालिक इनको क़यामत के दिन कोई तकलीफ में नहीं आने देना। हुसैन इब्न अली के अज़ादार है, इनकी बख्शिश उसी वक्त कर देना कि ये मौला के अज़ादार आए हैं, मौला के मातमदार आए हैं। दोस्तों अय्याम अज़ा करीब है, ज़रा भी सुकून मत देखना, ज़रा चैन, क्योंकि ज़ैनब चैन से नहीं सो सकी। जुमला मेरे जहन में आ रहा है इसलिए दे रहा हूँ। कूफे व शाम के दरमियान एक शकी को कहा गया था कि देख ये हुसैन की बहन है, ये सोने न पाए, सोने न पाए। करबला से ज़ैनब चली एक दरख्त के नीचे, थोड़ी देर के लिए, बस जुमला आखिरी, थोड़ी देर के लिए आंख बंद थी। उसने आवाज दी शकी को, जाके ताजियाने से उठा। वो ताजियाना लेकर चला और शहजादी ज़ैनब को इतना ताजियाना मारा, मेरी शहजादी तड़प गई, मेरा चौथा इमाम जंजीरें संभाल कर आ गया। ऐ शकी मेरी फुफी को न मार, ये 72 की कुर्बानियां देकर आई है, ये जख्मी हो चुकी।
खुदा हमारी मजलिस अज़ा को कबूल कर ले, हमारी इबादतों को कबूल कर ले, हमारी सही को कबूल कर ले। आप लोग अल्लाह के पास पहुँचेंगे और मातम भी होगा, शायद मैं न रह सकूँ, मेरी सुबह सफ़र है, मुझे पहुँचना है, वापस पे आना है, फिर मजलिस से इसी में ज़िक्र में हूँ। दुआ यही करना कि ये ज़िक्र करते करते इस कब्र में सो जाऊँ, मैं किसी भी कब्र में सुला देना बस। मेरा आका हुसैन आकर उठाएगा, मेरा अब्बास आके उठाएगा, मुझे यकीन है मेरा अली आके उठाएगा। बाबा से बुलंद दुरूद पढ़ो और फिर या अब्बास कहते हुए अलम के पास चलना है। हाँ, खामोशी से मत जाना, बोलो या अब्बास, या अब्बास, या अब्बास, या अब्बास। ऐसे नहीं, इतनी आसानी से छोटी छोटी आवाज से तो नहीं होता ना, जोर से बोलो या अब्बास, शाबाश, या अब्बास, जज़ाकल्लाह। या अलम के पास पहुंच जाओ, अलम के पास।